बरमूदा ट्रायंगल अमेरिकी रियासत फ्लोरिडा के करीब वो समुद्री इलाका है जिसके बारे में सदियों से कहानियां मशहूर हैं कि ये दुनिया की पुरस्कार तरीन जगह है। यहाँ सैकड़ों की तादाद में बहरी जहाज, कश्तियाँ, हवाई जहाज, टनों और मनो वजनी कार्गो बहरी जहाज भी गर्क होकर रह जाते हैं। दर्जनों लोगों ने इस इलाके के मुतालिक अपने जाती तजुर्बात बयान करते हुए बताया है कि इस इलाके में जाते ही बहरी जहाजों की सिमत मालूम करने वाले आलात काम करना छोड़ देते हैं, जबकि पायलट्स का कहना है कि उन्हें अजीबो गरीब स्याह और ग्रे बादल दिखाई देते हैं, जिसके बाद ना तो वो अपने जहाज की सिमत का तयन कर सकते हैं, ना उन्हें जमीन का पता चलता है, ना आसमान का, जिसके नतीजे में खौफनाक हादसे से बचना मुमकिन नहीं रहता। बरमूदा ट्रायंगल के इस इलाके में पेश आने वाला एक ऐसा जिसने दुनिया को दहला कर रख दिया। अगरचे इस वाक़े के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, लेकिन इस वाक़े को जानने के बाद आप हैरत के समंदर में मुब्तला हो जाएंगे। ये 4 दिसंबर 1977 की एक सुबह थी जब ब्रूस नामी एक पायलट ने बहामास के जजीरे से उड़ान भरी, जिसके छोटे जहाज में सिर्फ 2 मुसाफिर सवार थे और उनकी मंजिल फ्लोरिडा का शहर आमी था। ये एक मामूल की परवाज थी जिस पर ब्रूस इससे पहले दर्जनों बार सफर कर चुका था, लेकिन इस बार जब तैयारा 1000 फीट की बुलंदी पर पहुंचा तो तैयारे के सामने एक छोटा सा स्याह बादल आ गया जो देखते ही देखते अपना हुजम बढ़ाने लगा। लिहाजा ब्रूस को मजबूरन उसके अंदर से गुजरना पड़ा। आगे जाकर जब तैयारा 11,500 फीट की बुलंदी पर पहुंचा तो पायलट के सामने एक और पुरस्कार स्याह बादल आ गया, जिसे देखकर ब्रूस काफी खौफजदा हो गया। लेकिन ये बादल पिछले बादल से ज्यादा गहरा, ज्यादा हैबतनाक और खौफनाक था, जिसके अंदर से गुजरने के अलावा उस ब्रूस नामी पायलट के पास कोई और रास्ता ना था। लिहाजा ब्रूस ने तैयारे को बादल के अंदर दाखिल कर दिया, लेकिन इस बादल के अंदर स्याह कूप अंधेरा था। मगर ये तूफानी बादल नहीं था। थोड़ी देर बाद अचानक बादल के अंदर से सफेद रोशनी के झमाके से होने लगे और पायलट ने पहले ही लम्हे जान लिया कि ये आसमानी बिजली नहीं थी बल्कि कुछ और ही था। इस बादल के अंदर तैयारे का सफर निस्फ घंटे जारी रहा, लेकिन फिर अचानक ब्रूस को महसूस हुआ कि ये वही बादल था जो 1000 फीट की बुलंदी पर उससे टकराया था, और ये एहसास होते ही उसके रोंगटे खड़े हो गए। ये बादल एक सुरंग की शक्ल इख्तियार कर चुका था और यूं महसूस होता था कि ये कभी भी खत्म नहीं होगा। ये चलता जाएगा और लामतना ही सिमत में लामतना ही हद तक जाएगा। मगर अचानक पायलट को सामने रोशनी की हल्की सी किरण दिखाई दी, जिसका मतलब था कि बादल की सुरंग खत्म हो रही है। लिहाजा पायलट के जिस्म में नई जान दौड़ गई। लेकिन जैसे जैसे रोशनी करीब आने लगी तो अचानक तैयारे के आलात एक के बाद दीगरे खराबी के सिग्नल देने लगे, यहाँ तक के जहाज के तमाम इंडिकेटर्स बुझने लगे और जहाज में गुप अंधेरा हो गया। कुछ देर बाद पायलट तैयारे पर से अपना कंट्रोल खो बैठा, लेकिन हैरानकुन तौर पर तब भी तैयारा उड़ता रहा। जब इस वाक़े के बाद ब्रूस से सारी सूरत हाल पूछी गई तो ब्रूस का कहना था कि उस वक्त ऐसा लग रहा था जैसे तैयारे को कोई और कुव्वत चला रही हो या आसमान में कोई करंट मौजूद है जो इस तैयारे को खुद उड़ा रहा है। लेकिन कुछ ही देर बाद ब्रूस के मुताबिक मेरा तैयारा बिलाखिर बादल की सुरंग से निकल आया और उसके साथ ही तैयारे के आलात ऐसे काम करने लगे जैसे इनमें कोई खराबी हुई ही नहीं थी। मैंने ग्राउंड कंट्रोल से राब्ता किया और कहा कि वो उसे उसकी मौजूदा लोकेशन बता दें, तो ग्राउंड कंट्रोल की जानिब से जवाब मिला कि तैयारा रेडार पर दिखाई नहीं दे रहा, जिससे मैं मजीद परेशान हो गया। फिर अचानक गहरी धुंध खत्म हो गई तो वो ऐन मियामी यानी अपनी मंजिले मकसूद के ऊपर था। यहाँ एक और हैरानकुन बात ये थी कि फासला 217 मील था, जिसे 1 घंटे 15 मिनट में तय किया जाना था, लेकिन तैयारे को अपना सफर शुरू किए सिर्फ 47 मिनट ही गुजरे थे और तैयारा बाहिफाजत मियामी एयरपोर्ट पर लैंड कर गया था। तैयारे के लैंड करते ही ब्रूस ने उसका फ्यूल टैंक चेक किया तो उसमें इतना ज्यादा फ्यूल खर्च नहीं हुआ था जितना उस मुकर्ररा रास्ते के लिए खर्च होना चाहिए था। यानी मतलूबा फासला भी कम वक्त में तय हुआ और अल्टीमेटली उसका फ्यूल भी बहुत कम लगा। ब्रूस ने सफर से मुतल्लिक तमाम दस्तयाब मालूमात चेक की तो उस पर इंकशाफ हुआ कि इसका तैयारा सफर के निस्फ वक्त में अपनी मंजिल पर पहुंचा। लिहाजा ब्रूस नामी पायलट ने फौरी तौर पर एविएशन के माहिरीन से राब्ता किया और खुद पर गुजरने वाली सूरत हाल से उन तमाम लोगों को आगाह किया, लेकिन उनमें से कोई भी माहिर उसका तसल्ली बख्श जवाब न दे सका। बिलाखिर ब्रूस ने खुद ही इस बारे में मालूमात जमा की और उनसे एक नतीजा निकाला कि वो इस वक्त बरमूदा ट्रायंगल के बिल्कुल ऐन ऊपर था और बादल के अंदर रोशनी के सफेद झुमाके दरअसल इलेक्ट्रिक फॉग थे। जबकि कुछ लोगों ने मुमकिना तौर पर यह भी ख्याल जाहिर किया कि ब्रूस डार्क एनर्जी की वजह से अपना मुमकिना सफर जो है अपने मतलूबा टाइम से पहले तय करने में कामयाब हो गया।
یہ وہی توانائی ہے جس کی وجہ سے ہماری کائنات پھیلتی ہے. یہ توانائی بلیک ہول کی طرح وقت اور مقام میں خلل پیدا کر سکتی ہے اور اس کی وجہ سے بادل کی ایک سرنگ پیدا ہوئی. بروس اتفاق سے اسی سرنگ میں جا نکلا اور خوش قسمتی سے وہاں سے زندہ سلامت واپس آ گیا. کچھ ماہرین کے مطابق اس نوعیت کے بادل اس علاقے میں عام ہیں اور اکثر پائلٹس کو ان کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تاہم اس کی وضاحت کوئی نہ دے سکا کہ بروس نے اپنا سفر نصف وقت میں کیسے طے کیا. بروس کی یہ فلائٹ آج بھی ایک راز ہے جو کہ حل طلب ہے. دراصل اس واقعے کو اتنی شہرت اس وجہ سے ملی کیونکہ اس جگہ کے بارے میں ایسا کہا جاتا ہے کہ یہاں 50 سے زائد بحری جہاز اور 20 سے زائد ہوائی جہاز جو ہیں وہ غرق ہو چکے ہیں، جن کی واپسی تو بہت دور کی بات، ان کا سراغ تک بھی آج تک نہ لگایا جا سکا. اس خطے میں بحری جہازوں اور ہوائی جہازوں کے ڈوبنے، غرق ہونے اور غائب ہونے کی کہانیاں 19ویں صدی کے نصف میں شروع ہوئیں، لیکن ان جہازوں کے ملبے، ان جہازوں کے بارے میں معلومات اور ان جہازوں کے واپس آنے کے بارے میں کوئی بھی خاطر خواہ معلومات نہ دے سکا. برمودا ٹرائنگل کو شہرت دسمبر 1945 میں اس وقت ملی جب امریکی بحریہ کا لڑاکا طیارہ جو کہ بمبوں پر مشتمل تھا اٹلانٹک اوشن میں معمول کے مشن پر نکلا اور غائب ہو گیا اور آج تک اس طیارے کا ملبہ یا اس کے 14 جو عملے کے افراد تھے نہ مل سکے. لوگوں کے تجسس میں مزید اضافہ اس وقت ہوا جب یہ رپورٹ سامنے آئی کہ اس فلائٹ مشن کو ڈھونڈنے والے طیاروں میں سے ایک طیارہ بھی غائب ہو گیا تھا. دلچسپ بات یہ ہے کہ امریکی بحریہ کا ایک اور جہاز جس میں 300 افراد سوار تھے 1918 میں گم ہوا تھا، اس کا سراغ بھی آج تک نہ مل سکا. سائنسدانوں نے برمودا ٹرائنگل پر لگنے والی تہمات کو ختم کرنے کے لیے کافی جتن کیے، لیکن اب تک وہ اس کی کھوج لگانے اور ڈوبے ہوئے جہازوں کا ملبہ اور ان کا سراغ لگانے میں ناکام ہیں. امریکن یونیورسٹی کی ایک تحقیق میں اس راز کو دریافت کرنے کا دعویٰ کرتے ہوئے بتایا گیا کہ اس خطے یعنی برمودا ٹرائنگل کے اوپر پھیلے 6 پہلوؤں والے بادل ممکنہ طور پر بحری جہازوں اور طیاروں کی گمشدگی کا باعث بنتے ہیں اور یہ 6 پہلوؤں والے بادل 65 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلاتے ہیں جو کہ طیاروں اور بحری جہازوں پر ایک بم کی طرح گرتی ہیں، جس کی وجہ سے وہ نیچے گر جاتے ہیں اور کرچی کرچی ہو کر چکنا چور ہو جاتے ہیں. اس کے بعد سائنسدانوں نے ناسا کی سیٹلائٹ کا استعمال کرتے ہوئے اس خطے کا ڈیٹا اکٹھا کیا اور 6 پہلوؤں والے بادلوں کو دریافت کیا جو برمودا ٹرائنگل کے اوپر 32 سے 88 مربع کلومیٹر تک پھیلے ہوئے ہیں. محققین کا کہنا ہے کہ اس طرح کے بادل انتہائی غیر معمولی ہیں جنہیں آپ عام طور پر نہیں دیکھ سکتے. انہوں نے مزید بتایا کہ اس طرح کے بادل سمندر کے اوپر ہوائی بموں کی طرح کام کرتے ہیں جو ہوا کے دھماکے کرتے ہیں اور نیچے آ کر سمندر سے ٹکرا کر ایسی لہریں پیدا کرتے ہیں جو کہ سطح سمندر سے بہت زیادہ بلند ہوتی ہیں. جبکہ دوسری جانب 2017 میں آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والے ایک سائنسدان نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ اس سمندری خطے میں متعدد بحری جہازوں اور طیاروں کے بغیر کسی سراغ کے غائب ہو جانے کے پیچھے خلائی مخلوق یا کسی مافوق الفطرت مخلوق کا ہونا جو ہے وہ قابل ذکر نہیں لگتا. اس کے مطابق خراب موسم کے نتیجے میں اگر اوسط اعتبار سے دیکھا جائے تو دنیا میں ہر وقت کہیں نہ کہیں سمندر میں طوفان آ رہا ہوتا ہے جس کی زد میں کئی جہاز یا بحری جہاز کشتیاں آتے رہتے ہیں. جبکہ ناروے یونیورسٹی کی ایک تحقیق اسی سے متعلق یہ کہتی ہے کہ جس جگہ پر برمودا ٹرائنگل واقع ہے اس کی سمندر کی تہہ میں کچھ ایسی گیسز کا اخراج ہوتا ہے جو کہ ہوائی جہازوں، بحری جہازوں اور کشتیوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیتا ہے کیونکہ یہ گیس ہوا میں مل کر طوفانی کیفیت اختیار کر لیتی ہے جس کی وجہ سے وہ تمام جہاز اس کے اندر غرق ہو جاتے ہیں اور ان کا کوئی سراغ نہیں ملتا. لیکن کسی بھی تحقیق میں برمودا ٹرائنگل کا راز کوئی بھی سائنسدان آج تک مستند طور پر نہیں پا سکا. اگر بڑے جنگی طیارے یا جہاز اس میں غرق ہو کر تباہ ہو جاتے ہیں تو ان کا ملبہ کہاں جاتا ہے، ان کی باقیات کہاں جاتی ہیں، یہ ایک بہت بڑا سوال ہے جو کہ اس کے محققین اور اس پر تحقیق کرنے والے سائنسدانوں کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے. اپنے میزبان یاسر شامی کو پاکستان کے سب سے بڑے ڈیجیٹل میڈیا نیٹ ورک ڈیلی پاکستان سے اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. تب تک کے لیے اللہ حافظ.